जय हिंद। मैं जावेद शहाबुद्दीन और आप सभी का स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। आज हमारे साथ कुशीनगर के जमीयत उलमाए हिंद के कुशीनगर के सदर मोहम्मद शहीद अहमद जी हैं और मैं कल शब बारात के त्यौहार के मौके पे हम इनसे बात करेंगे। मुफ्ती साहब बहुत बहुत स्वागत है आपका। सबसे पहला सवाल कि कल पूरे हिंदुस्तान के अंदर मुसलमान शब बारात की त्यौहार मनाएगा, ये कब से मनाया जाता है और क्यों मनाया जाता है? ये जो शब बारात है ये इबादत की रात है। 14 शाबान के गुज़रने के बाद जो रात आती है तो उसी को शब बारात कहते हैं। और रात के बाद जो दिन आता है 15वीं शाबान का, तो वो भी शब बारात का हिस्सा है और उसका रोज़ा रखना चाहिए। ठीक है ना। 15वीं शाबान के रोज़े की भी फजीलत है और 15वीं शाबान के रात की भी फजीलत है। ये दोनों फजीलतें हदीस पाक से साबित हैं। इसी बुनियाद पे तमाम मुसलमान चाहे जहाँ के भी हों इस रात के अंदर इबादत का एहतमाम करते हैं और इस रात के अंदर जग करके इबादत करना ये मसनून है, यानी सुन्नत है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी अपनी अज़वाज मुतहरात को इबादत के लिए जगाने का एहतमाम फरमाया है इस रात के अंदर। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस रात में कब्रिस्तान के अंदर जाने की भी रिवायत है और सही अहादीस से ये जो रिवायत मौजूद है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रात के अंदर कब्रिस्तान तशरीफ़ ले गए थे। लिहाजा इस बात की भी गुंजाइश है कि इस रात के अंदर कब्रिस्तान जाया जाए और पूरी रात जग करके इबादत किया जाए। जो कब्रिस्तान जाने की आप बात कर रहे हैं, तो कब्रिस्तान क्यों जाया जाता है? वहाँ पे बहुत सारे लोग वहाँ पे लाइट जलाते हैं, डीजे चलाते हैं या कब्रिस्तान में बयान करते हैं, क्या ये सही है या गलत है? देखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान आहिस्ता से चुपके से तशरीफ़ ले गए थे, है ना। तो इस बुनियाद पे कब्रिस्तान खामोशी से जाना चाहिए। ये एक इनफरादी अमल है, इज्तिमाई अमल नहीं है। इज्तिमाई अमल साबित नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे किराम को लेकर के कब्रिस्तान नहीं गए थे, बल्कि आप तन्हा तशरीफ़ ले गए थे। लिहाजा ये एक इनफरादी अमल हुआ। तो कब्रिस्तान आदमी जाए लेकिन तन्हा जाए। अगर ये इज्तिमाई अमल होता तो फिर कब्रिस्तान की सजावट और गलती, लेकिन ये एक इनफरादी अमल है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। इसलिए उम्मत को भी चाहिए कि वो इस अमल की इक्तिदा करें तो इनफरादी तौर पे करें, इज्तिमाई तौर पे इसकी कोई शक्ल बना करके ना जाए। आम तौर पे देखा जाता है शब बारात के दिन लोग कई तरह के हलवा बनाते हैं, कोई अपने हैसियत के हिसाब से ये बनाते हैं। क्या एक जैसे ईद बकरीद त्यौहार है उस तरह से शब बारात की त्यौहार है या सिर्फ इबादत की रात है? शब बारात जो है ये हलवे का त्यौहार नहीं है। ये हलवा तो हम लोगों ने इसको बना लिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये हलवा और मीठा बनाने का कोई रिवाज नहीं था। ये चला है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक आशिक़ थे हज़रत उवैस क़रनी रहमहुल्लाह। तो हज़रत उवैस क़रनी को जब पता चला कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदाने मुबारक शहीद हो गए हैं ग़ज़वे उहद के अंदर, इनको पता चला तो इन्होंने भी अपने दंदान को ख़ुद शहीद कर लिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क में कि अल्लाह के रसूल के दांत शहीद हो जाए और उवैस क़रनी के बाकी रहें, ये मोहब्बत और इश्क के ख़िलाफ़ है। इसलिए उन्होंने अपने दांत को शहीद कर लिया और शहीद करने के बाद कोई मीठी चीज़ चखे होंगे, तो अब उस मीठी चीज़ को इस्तेमाल किया उन्होंने ज़रूरतन दांत के टूटने की बुनियाद पर। तो इस आपने ज़रूरत के लिए मीठी चीज़ चखा। तो अगर कोई ये कहता है कि मीठी चीज़ बनाना चाहिए और उवैस क़रनी की सुन्नत उनका तरीक़ा है, तो हज़रत उवैस क़रनी की सुन्नत और तरीक़ा तो दांत तोड़ना है ना कि मीठी चीज़ खाना, वो तो एक ज़रूरतन था, है ना। लिहाजा इसकी कहीं से कोई गुंजाइश नहीं लगती है और कहीं से कोई इसकी गुंजाइश है भी नहीं। ये लोगों के अपने बनाए हुए तरीक़े हैं और रस्म व रिवाज हैं। शब बारात के दिन क्या रात में पटाखे फोड़ना या रैली निकालना, बाइक के साइलेंसर निकाल के गांव-गांव घूमना, ये क्या सही है या गलत है?
نہیں، یہ سب بدعات خرافات ہیں، کہیں سے شریعت میں اس کا کوئی جو ہے جواز ہی نہیں ہے۔ ظاہر سی بات ہے، یہ تو ہڑدنگ مچانا، یہ تو عبادت کے خلاف ہے۔ عبادت کا مطلب یہ ہے کہ یکسو ہو کر کے آدمی اللہ کی عبادت کرے، ہے نا، اللہ کی عبادت کرے، سنت کے مطابق عبادت کرے، رات میں جگے، تسبیح پڑھے، تلاوت کرے، تو یہ عبادت ہے۔ تہجد پڑھے۔ اب موٹر سائیکل کا سائلنسر نکال کر کے اور ڈنگ مچانا، یہ کہاں سے عبادت ہو جائے گی؟ شب برات میں یہ دیکھا ہے اس میں کتنے روزے رہنا سنت ہے، کتنے روزے رکھا جاتا ہے اس میں روزہ تو ایک ہی ہے، 15ویں شعبان کا۔ 15ویں شعبان کا روزہ ہے۔ اگر اس کے ساتھ کوئی ملانا چاہے تو ملا سکتا ہے، لیکن اصل روزہ تو 15ویں شعبان کا ہے۔ بہت سارے ایسے لوگ کہتے ہیں گاؤں میں کہ 14 کو بھی رہنا چاہیے اور 15 کو بھی رہنا چاہیے۔ کوئی ملانا چاہے تو ایک کے بجائے 2 کر سکتا ہے، لیکن سنت جو روزہ ہے وہ ایک ہی ہے اور وہ 15 شعبان کا ہے۔ بہت مرتبہ دیکھا جاتا ہے کہ آدمی 14 شعبان کا روزہ رکھ لیتا ہے اور اسی کو بس اسی پہ ختم کر دیتا ہے، تو یہ صحیح نہیں ہے۔ اصل روزہ 15 شعبان، شیورات کی رات گزرنے کے بعد جو دن آ رہا ہے وہ 15 شعبان ہے، اور اصل روزہ اسی کا روزہ رکھنا چاہیے۔ اس بار کی جو تہوار ہے، ہندوستان ہمارے ہندوستان میں سبھی ذات اور سبھی دھرم کے لوگ پائے جاتے ہیں، اور آپ جمعیت علماء ہند کے کشی نگر کے صدر ہیں، تو اس بار ہولی اور شب برات دونوں ایک ساتھ پڑ رہا ہے، اس پہ لوگوں کو کیا سندیش دینا چاہیے آپ کے؟ اس میں لوگوں کے لیے سندیش اور پیغام یہی ہے کہ سب لوگ اپنی اپنی عبادت اپنے ڈھنگ سے منائیں، جو صحیح طریقہ ہے۔ ہمارے یہاں تو رات کی عبادت ہے، لہذا رات بھر جگہ عبادت کریں ہیں، ممکن ہو تو انفرادی طور پہ قبرستان جائیں اور جو ہے تسبیح پڑھیں، تلاوت کریں۔ اس میں تو کہیں سے کوئی ڈسٹربنگ ہے ہی نہیں، نہ کسی سے کوئی تعرض ہے۔ اس بنیاد پہ ہر آدمی صحیح طور پہ عبادت کرے تو کسی سے کوئی تعرض نہیں ہوگا، ہے نا۔ ہاں، جب آپ بالکل جو ہے سنت سے ہٹیں گے، شریعت سے ہٹیں گے، تو اس میں خود بھی آپ تکلیف اٹھائیں گے اور دوسروں کو بھی تکلیف پہنچائیں گے۔ اس لیے ہم تو دونوں فرقے کے لوگوں سے درخواست کریں گے کہ اپنے اپنے مذہب کے مطابق جو صحیح عمل ہے صرف اسی کو انجام دیا جائے، غلط رسم و رواج سے اور ہلڑ بازی سے پرہیز کیا جائے۔ ایک آخری سوال، قبرستان جا کر قبر پہ اگربتی جلانا کیا یہ جائز ہے یا گناہ ہے؟ قبرستان کے اندر قبر پہ اگربتی کس کے لیے جلائیں گے؟ مردے کے لیے اگر آپ جلاتے ہیں تو اس سے مردے کا کوئی فائدہ نہیں ہے نا۔ آپ وہاں لائٹ لگاتے ہیں، آپ وہاں پہ جو قمقمے لگاتے ہیں، آپ طرح طرح کے وہاں ڈیکوریشن کرتے ہیں، اس سے مردے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو اس بنیاد پہ یہ سب صحیح نہیں ہے۔ آپ قبرستان جائیں، فاتحہ پڑھیں، اور فاتحہ پڑھ کر کے جو کچھ بھی آپ کو قرآن کریم کی آیات پڑھنی ہے پڑھ کر کے اس کا ثواب مردے کو پہنچا کر کے ان کے حق میں دعائے مغفرت کر کے واپس آئیں، یہی صحیح ہے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ بات کرنے کے لیے۔ یہ تھے جمعیت علماء ہند کے کشی نگر کے صدر مفتی شہید صاحب، اور انہوں نے آنے والے کل یعنی کہ شب برات کے تہوار پہ ان سے بات چیت ہوئی۔ دیکھتے رہیے ہماری اس ویڈیو کو۔ اگر ہماری اس ویڈیو کو فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں تو پیج کو فالو کریں، یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ کیمرے کے پیچھے حسنین ہیں اور میں ہوں آپ کے ساتھ جاوید شہاب الدین۔ بہت بہت دھنیواد۔